मरीना बेगम जरीन के हाथ दबाकर बोली, वो हुआ है जो अल्लाह ने लिख रखा है, उसकी इसमें हिकमत है, वही जानता है। ये बोलते हुए वो घर से बाहर आ गई शर्जील के साथ शहर आने के लिए। सारी बातें सुनते ही शानो गिर कर बेहोश होगी और उसका सर सामने टेबल से टकराया। मोमना चलाई शानो भाभी और शानो की तरफ लपकी। सब शौक थे कि मनाहिल ने ये क्या कर दिया। दिलावर शानो को जल्दी से बाहों में उठाकर बाहर गाड़ी की तरफ भागा और मोमना ताई जी को बताकर कि मैं हांजी के साथ जा रही हूँ। मोमना भी दिलावर के पीछे लगी। उनके निकलते ही सरी बेगम भी बेहोश होकर जमीन पर गिर गई और नाया मामा बोलकर उनकी तरफ लपके। सिकंदर साहब ने जल्दी से मुलाजमों की मदद से सरी बेगम को गाड़ी में लटाया और शहर इमरजेंसी में आ गए। डॉक्टर ने सरी का बताया कि उन्हें फालिज का अटैक हुआ है, पर मामूली सा कि आप बर वक्त उन्हें लेकर आए हैं। शानो 3 दिन अस्पताल रहकर घर आ गई थी। कमजोर सी सरी व्हील चेयर पर बैठी घर में दाल हुई तो सबकी आंखें नम हो गई, पर होंठ शुगर करते मुस्कुराए कि मामा घर तो आई। माँ की व्हील चेयर के पास सोफे पर बैठकर दिलावर बोला, अम्मा मेरी पढ़ाई का बहुत ही हर्ज हो चुका है, मैं कल शाम के फ्लैट से वापस जा रहा हूँ। आप अपना और सबका ख्याल रखें, अपने आप को समझाए, जो होना था हो चुका है, आगे सब अच्छा होगा, इसके लिए दुआ करती रहें और जल्द ठीक और अपने घर को संभालें, राब्ते में रहें। वो मामा को बताकर अपनी तैयारी करने ऊपर कमरे में आ गए। ताईजान ने मोमना को इशारा किया कि जाकर उसकी तैयारी में मदद कराए। वो साहिल लाती दिलावर की पैरवाई में सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आ गई। मोमना दिलावर के हाथों में से शॉपिंग बैग पकड़ कर उसमें से चीजें निकाल निकाल कर मेज पर रखने लगी ताकि दिलावर अपने हिसाब से रखे। मोमना गाह है बेगा तैयारी में हुश और मसरूफ दिलावर को देख लेती और मुतमिन हो जाती कि दिलावर मुझे ढूंढ लेगा। यह सोचकर कि वो दिन कितना खूबसूरत होगा जब इश्क जुनून के सामने होगा। वह मुंह में बोली, मेरी आंखें तुझे चूम रही होंगी। वह मुस्कुराहट छुपाने के लिए अपना रुख बदल गई और दिलावर की नजर मोमना की पतली कमर पर लहराती हुई चोटियां पर पड़ी थी। वो दुखी हो गए और दिल में बोले, मोमना मुझे माफ कर देना, तुम में कोई कमी नहीं है, तुम्हें पाने वाला खुश हो ना हो, खुश नसीब ना हो, नहीं हो सकता, पर मुझे इस तहरीर ने बेकरार कर दिया है। वो कौन है जो मुझे जुनून की हद तक चाहती है और मुझे पता ही नहीं चला। वो हैरत से सोचते हुए, कमाल है, मैं इस कदर लापरवाह हूँ कि वो आई, मेरे करीब रही और बगैर कुछ बोले चली भी गई, बगैर कुछ महसूस करवाई। दिलावर बहुत सोचते हैं कि इन दिनों कौन थी मेरे करीब जो मुझे खास तवज्जो दे रहा था, पर मोमना के सिवा कोई नहीं था। और मोमना तो अव्वल रोज से हान का खास ख्याल रखती थी, इसलिए उसकी तरफ दिलावर का ध्यान नहीं गया था। वो उससे हर रोजमर्रा का काम समझते थे और इश्क को अलग ढूंढते रहे। वो अपने आप को इश्क के करीब आए हुए को बार बार खुद दूर करते जा रहे थे कि कौन है। वो मोमना की तरफ उनका ध्यान ही नहीं जा रहा था। हालांकि इतने बुरे हालात के बावजूद भी वो यही है खुश है पे तमाम फ्राइज उसे अदायगी भी कर रहे थे। खुश भी थी, दिलावर के नाम के जुड़ने के बाद तैयार भी थी, उसकी चूड़ियां भी खनक रही थी, आंखें भी चमक रही थी, पर मोमना दिलावर को देखकर ऐसी हो जाती थी खुश होश बेहोश से। इसलिए दिलावर का जहन हर तरफ भटक रहा था, पर मोमना की तरफ नहीं जा रहा था। कमाले हैरत थी। शर्जील गुस्से में तेज गाड़ी चलाता हुआ शहर वाले घर पहुंचा। वो मामा से बोला, मैं अस्पताल जाऊंगा, आपने जाना है? सारी रास्ता रोते हुए मरीना बेगम हाँ बोलकर सामने हाँ में हिला गए कि देखे कि उनकी बेटी अब किस हाल में है, सबको बर्बाद करती खुद बर्बाद होगी। यह ख्याल आती मरीना बेगम बुलंद आवाज में रोने लगी। जिन्हें शर्जील ने उन्हें रोका कि गुबार निकल जाए तो बेहतर है, तभी सब होश में आएंगे और जिंदगी आगे चल सकेगी। अस्पताल के कमरे में मुख्तलिफ मशीनों की आवाजें आ रही थी और नायल दवाइयों के जरिए से नींद बेहोशी में थी। उसका सांस तो चल रहा था, पर वो अभी बेहोश थी कि उसे अभी होश नहीं आया था। उसे देखने जिजा और हशाम भी आए थे। उन्हें पता चला कि मनायल को हादसा पेश आ गया तो नक्का नहीं हुआ। जिजा मरीना बेगम से बोली, कोई बात नहीं आंटी, ये ठीक हो जाएंगी तो नका तो होगा। मरीना बेगम बोली, बेटा नका तो दिलावर और मोमना का कर दिया है कि खानदान इकट्ठा था। तो जिजा बेएहतियात बोली, क्या? और मुस्कुरा कर बोली, चलो शुक्रिया, मोमना खुश है अपने घर में। जिजा बस जी बोली और खुश हो गए और खामोश होगी। जिजा को मोमना के निकाह का बहुत ही दुख हुआ था, क्योंकि वो उसे अपनी भाभी बनाने का पक्का इरादा कर चुके थे। पलटते ही मलिया हैरत से फटी आंखों के सामने खड़े हुए शेर की कीबी गीले बालों को सुबह नाई से कटवाए हुए थे और कानों के पीछे कंघी से बिठाए हुए थे होने की वजह से चेहरे के नैन नक्श वाजा कर गए। मलिया तेजी से दरकते दिल पर हाथ रखकर खौफ से बोली, आप? अक्की जी बोली, मैं अकील रहमान, कोई एतराज? वो बोली, वो घबराई हुई बोली, नहीं। वो तेजी से अक्की के करीब आई और बोली, आप हैं तो घर में क्यों नहीं बताया? घर वालों को क्यों परेशान किया? अक्की जो कान से पकड़कर बोला, यार सफी उन्हें बता देगा, अक्की मैं हूँ, फिक्र नहीं करो। वो मजीद कुछ बोलती, अक्की बोला, यार खाना खिला दो, फिर तुम्हारी हर बात का जवाब दे दूंगा। वो उलझी हुई किचन में आ गई। 2 आलू के पराठे और अचार मेज पर रखकर बैग पर लेटी अक्की को देती है कि आ जाए खाना खा लें। तो वह हैरान हुई,
अकी विक भी उतार चुके हैं। वो शख्स इस वक्त मर्दाना खूबसूरती के मिराज पर बरजमान था, जिसे थोड़ी देर मलिया मोहवियत से देखती रही, फिर बोली, जी वो खाना। अब अकील और रहमान की शख्सियत के सामने उसे बोलना थोड़ा मुश्किल लगा था। उसे अपनी खुशकिस्मत पर यकीन नहीं आ रहा था। अकी के जस्ट में मेज तक पहुंचा और उसे अपने साथ वाली कुर्सी पर मलिया को बिठाया और बोले, चले मुझे खाना खिलाए और मेरा ख्याल रखिए। आप मामा से कह रही थी ना कि मैं अक्की जी के बगैर नहीं रह सकती, तो मेरा पूरा ख्याल रखिए। अपने हाथों से नवाले बना बना कर खिलाए। तो मलिया अकी के सरूपा बरसती हुई आंखों और मुस्कुराते लबों से अल्लाह का शुक्र अदा करती है। नवाला अकी जी के मुंह से लगा गया और अक्की को देख नहीं पा रही थी कि अक्की ने मलिया की उंगलियों भी दांतों में पकड़ ली, जिससे वो बखलाकर अक्की का चेहरा देखने लगी। उसके रोने में मजीद तेजी आ गई तो अक्की ने एक जानदार क्याका लगाया और मलिया को बाजू के घेरे में ले लिया और बोला, घबराओ, गबरू मिल गया है, इसी खुशी में रो रही हो। और मलिया का सरापा अपने कंधे से लगा गया। वो छोटे छोटे नवाले मलिया के मुंह में डालने लगे। खाने के बाद वो किचन में बर्तन रखने आई कि उसे अचानक शाहजी याद आए तो अक्की बोले, वो भी ठीक है, कुछ दिनों तक आ जाएंगे। ये बोलकर अक्की खुशी से झिलमिलाती हुई आंखों से देखती हुई मलिया के होंठों पर झुक गया तो हक्का बक्का मलिया कुछ ना कर पाई। कुछ देर बाद अक्की हटे और बोले, इतनी खुशखबरियां दी हैं तुम्हें और तुमने मुंह मीठा तक नहीं करवाया, सोचा खुद ही कर लो। तब मलिया झिझकते हुए बोली, वो जी अब भी नहीं करें, अभी हमारी शादी नहीं हुई। तो अक्की बोले, हो गई है, अभी तो तुम्हें रुखसत करवा के लाया। ये बोलकर अक्की नाजुक से मलिया को बाहों में उठाकर बाहर बरामदे में ले आए। उसके करीब खड़े होकर बोले, मैं यहाँ अपने प्यार को एंजॉय करने आया हूँ, जो मैं लाहौर में नहीं कर पाया। अपनी थोड़ी मलिया के कंधे पर आकर उसे अपनी बाहों में लेकर आंखें मूंद कर बोले, बड़ी मुश्किल से काटा है मैंने ये वक्त तुम्हारे बगैर। 2 माह तो डॉक्टर को लग गए हम तीनों की जान बचाने में। फिर हम ठीक होने लगे तो दिल करता था कि उड़कर घर पहुंच जाओ और तुमसे इतराफे मोहब्बत सुनो और तुम पर प्यार की बरसात कर दो। मलिया एक शहर में जकड़ी यकीनी और बेयकीनी की कैफियत में अक्की के बाहों में होले होले कांप रहे थे, पर बोली कुछ नहीं। अक्की जी उसे उठाकर बैठ पर ले आए और कम्बल लेकर लेटे और उसे साथ लगाकर बोले, कुछ बोलो कि नहीं। वो धीरे से बोली, क्या बोलो, कुछ समझ नहीं आ रही। अक्की की हरकत करती उंगलियां मलिया को और भी कंफ्यूज कर रहे थे। वो अटक अटक कर बोली, मैं तो इत्ताफे मोहब्बत तब भी कर देती अगर उस दिन पुलिस ना आ जाती। मैं सोच चुकी थी बाकी की जिंदगी अक्की जी के साथ ही गुजारूंगी। अक्की मलिया को साथी से अपने साथ लगाकर बोले, जालिम बोल देती, मेरा ये सफर आसान हो जाता। वो मलिया के कान के करीब होले से बोले, पर आज मामा पापा के सामने मुझे तुम्हारा इत्ताफे मोहब्बत बहुत ही पसंद आया। वो बोला, तुम मुझसे मोहब्बत करती हो ना, ये तो मुझे अस्पताल में पता चल गया था जब तुम मुझे बोली थी, अक्की जी आई लव यू। मलिया चलाने वाले अंदाज में बोली, क्या झूठ, मैंने कुछ नहीं बोला था। तब अक्की बोला, झूठी, जब मैं तुम्हें दलिया खिला रहा था प्यार बरसाती नजर से मुझे देख रही थी कि नहीं बोलो, छुई मुई बनी हुई मलिया हंसते हुए बोली, हाँ देख रहे थे। बाकी बोले, लड़का पटा रही थी ना आंखों आंखों में। मलिया हंसते हुए बोली, हाँ पर आप पट नहीं रहे थे, तब भी मुझे फौजी की सख्त नजर से देख रहे थे, तो मैं घर जाकर बात करने का इरादा करके सो गई। अक्की बोला, तब तक तुम मुझे गुंदकी में आई लव बोल चुकी थी। मलिया अक्की की हरकत करते हुए हाथ को अपने हाथ में पकड़कर बोली, ना करें, गुदगुदी होने से मेरा पेट दर्द हो रहा है। और बोली, तब भी सोचूं मैं, अक्की जी कितने फ्रेश लग रहे हैं ना, उन्हें तो मेरी बीमारी की जरा परवाह नहीं। मलिया की आंखों पर अक्की क्या लगाकर मलिया के चेहरे के नकोश को चूमने लगा। घबराई हुई मलिया समझ गई आज भी इस प्यार के तूफान को ना रोक पाएगी, पर अपनी सी कोशिश में वह सवाल उठाकर बोलने लगी कि घर पर। तब अक्की ने मलिया का कुछ बोले ना दिया, उसने भी एहतियात डालते हुए अपना आप अक्की के सुपुर्द कर दिया। सुबह मलिया जल्दी उठ गई। बक्से में से सूरत के कपड़े लिए जो थे तो काफी तेज और शोर रंगों के, पर क्या करती, कपड़े लेकर नहा धोकर नमाज अदा कर बक्से में से जनाना पुल वाली चादर लेकर बाहर बरामदे में आ गई। अभी अंधेरा था पर यह कम रोशनी भी बहुत सी चीजों को वाजिया कर दी जा रही थी कि जैसे सामने पहाड़ और करीब किसी झरने की आवाज आ रही थी। वो अक्की जिससे बहुत कुछ जानना चाहती थी, पर वो लंबी तनका सो रहे थे। तभी उसे हयालों से अक्की की आवाज ने बाहर निकाला, मलिया। वो जी बोलती हुई अंदर की तरफ तेजी से आई और बोली, जी। उन्होंने अपना बाजू आगे को फैलाया, जिसे ना समझते हुए मलिया अपना हाथ अक्की के हाथ पर रखी और अगले ही लम्हे अक्की ने उसे खींच कर अपने पास गिराया, उसके लबों पर झुक गया। किस लेकर बोला, या कहाँ चली गई थी, मेरा प्यार करने को दिल कर रहा था। वो मलिया की चादर उस पर से हटाते हुए बोले और मलिया शर्माती जा रही थी और गुदगुदी होने से हंसती जा रही थी। अक्की बोले, तुम कुछ नहीं करोगी। मलिया हैरत से अक्की को देखा, बोला, क्या। अक्की अपने लबों पर उंगली रखकर बोला, कुछ प्यार श्यार। मलिया हंसती हुई अक्की के कुछ आधा सीने में चेहरा छुपा गई और बोली, नहीं मुझे शर्म आती है। तो अक्की बोला, मैं आंखें बंद कर लेता हूँ, आप कालो किस। वो हंसती मलिया से बोला, यार प्यार का सबूत दो। वो बोली, मुझसे ऐसे सबूत नहीं दिए जाते, मेरी आंखों से मेरी मोहब्बत का यकीन कर ले। अक्की बोला, नहीं यार मलिया, मुझे तुम्हें महसूस करना है। मलिया अक्की की गिरफ्त से निकलने की कोशिश करते हुए बोली, बस करे, महसूसात का वक्त खत्म हो गया। अक्की बोला, कोई नहीं जी, हम तो हनीमून पर आए हैं ना, इसमें प्यार के बस करने का कोई भी वक्त नहीं होता। मलिया हैरत से बोली, तो क्या
آپ کے یہاں پر دکان نہیں ہے؟ توکی بولا پگلی میچر ہوں، میں ٹاس پر لاہور گیا تھا گینگ کو پکڑنے، تو واپس آ کر نوکری ختم، اب جو پیسہ ملے گا نا اسے کاروبار کروں گا، میری قسمت میں ملک کی خدمت اتنی ہی تھی، میں شہید ہوتا تو مجھے بہت ہی خوشی ہوتی، پر غازی بھی چلے گا۔ یہ بول کر وہ حیران ملیحہ کو محسوس کرنے لگے۔ دلاور خود سے بولا سوری یار مومنا، پر میں کیا کروں، مجھے عشق کو دیکھنا ہے۔ مومنا بولی، مومنا بھی آئی بول کر اپنے کمرے میں آئی، وہ کاغذ پر لکھ دے کہ کون سی دوائیاں کب کھانی ہیں۔ وہ کاغذ پر لکھ کر واپس آ گئے، کمرے کا کھلا دروازہ نوک کر کے اندر آئی، جہاں پر دلاور وہ ناول اپنی ٹیچی میں رکھ رہا تھا۔ دلاور ناول عشق تم کس رنگ کا ہے کو دیکھتے ہوئے بولا دوائیوں والا باکس میں رکھ دو۔ خود وہ ناول بیگ میں رکھ کر ٹچی ایک طرف کھڑے ہو کر نیچے ہال میں آ گئے اور ماں سے بولے میں وزیر سے ملنا ہوں۔ وہ پلٹا، اپنے پیچھے چمکتے ہوئے چہرے والی نقص سے تیار آتی ہوئی مومنا کو مخاطب کر کے بولے ممی میں وزیر سے ملنے جا رہا ہوں، تمہیں فون کروں گا تو شانہ بابی کی بات وزیر سے کروا دینا۔ اچھا؟ وہ روشن چہرے کے ساتھ بولی جی ہاں ٹھیک ہے، بول کر آگے بڑھی اور دلاور کی ویسٹ کوٹ پر سے گرد ہٹا کر جاڑ کر دھیرے سے خوش لہجے میں بولی فی امان اللہ، اور تاجی کی طرف رک کر بولی کچھ کھانے کو لے کے آؤں؟ دونوں کو خوش دیتی زری بیگم مومنا کی بات پر ہاں میں ساحل آ گیا۔ وزیر کے بولنے پر کہ مومنا بی بی کیسی ہیں، دلاور جٹ وزیر کو لے کر وہیں پر فوارے کی ماربل کی باؤنڈری پر بیٹھ گیا اور وزیر کے ہاتھ کڑی میں جکڑ ہوئے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کر بولا یار وہ تو ٹھیک ہے، بلکہ اچھی ہے، نہیں بہت اچھی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، پر ایک مسئلہ ہو گیا۔ وزیر چونکا دلاور کو دیکھتا ہے اور چہرے کو جھٹکا دیتا ہے کہ کیا مسئلہ ہے؟ تو دلاور وزیر کو ناول پر اس کی لکھی ہوئی تحریر کے نیچے لکھی تحریر کے بارے میں بتاتا ہے اور چونکا وزیر کو دیکھا بولا کیا تو نے کسی کو میرے بہت ہی قریب دیکھا ہے جو آنکھوں میں پیار لیے مجھے دیکھ رہی ہو؟ تو چھم سے مومنا وزیر کی نظر میں آئی، پر وہ لڑکی کو ذہن میں لا کر غور کرتا ہے، پر اسے وہ مومنا کے علاوہ کوئی اور نہ لگے۔ پر وزیر بولا کیا مطلب ہے تیرا؟ میں وہاں پر لڑکیاں دیکھ رہا تھا۔ یار دلاور تجھے شرم آنی چاہیے ایسے بولتے ہوئے۔ دلاور گڑبڑا گیا اور وزیر کے ہاتھ دبا کر بولا یار غصہ کیوں ہوتے ہو، میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں تو حیران ہوں کوئی آئی مجھے پیار سے دیکھتی رہی اور مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ وزیر بولا پتہ نہیں یار، میں تو کاموں میں مگن تھا، میں نے غور نہیں کیا۔ اصل میں وزیر چاہتا تھا کہ اپنے پیار کو دلاور خود ڈھونڈے، اس کا یار اس عشق میں خود ڈھونڈے، کیونکہ وہ جاننے لگا تھا کہ وہ مومنا ہی ہے جس کی آنکھیں روشن ہو جاتی تھی، اور دلاور کو دیکھ کر اسے خوشی تھی کہ جو عشق اس کا یار ڈھونڈ رہا ہے اسے یہ گھر ہی ہے، کہیں گم نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ عشق سچا تھا، اس میں اتنی لگن ہے کہ وہ لمحوں میں حالات بدل کر اپنے گھر پہنچ آیا۔ خود مومنا بھی حیران تھی کہ اس کی لگن اتنی سچی تھی کہ ابھی خود بخود راستے سے ہٹ گئی کہ وہ دلاور کی زندگی میں آنا ہی نہیں چاہتے تھے، اور مومنا کی پہلی اور آخری خواہش دلاور کو پا لینا تھا۔ اس کے کان ایک ہی بات سنتے رہتے تھے مومنا مجھے اچھی لگتی ہے، مومنا مجھے اچھی لگتی ہے۔ وزیر چمکتی آنکھوں سے دلاور کو دیکھا بولا لگن سچی رکھ تو تیرا عشق تجھے ایسے ملے گا کہ تو خود حیران رہ جائے گا۔ دلاور وزیر کو دیکھ کر بچوں کی طرح تجسس سے بولا سچی وزیر، وہ مجھے مل جائے گی نا؟ وزیر ہاں میں سہ لاتے ہوئے بولا ہاں ہاں وہ تجھے ضرور ملے گی، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ دلاور وزیر کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لے کر بولا اللہ تیرا منہ مبارک کرے وزیر، اب تو اس کے بن جینے کو دل نہیں کر رہا، نہ واپس پڑھنے جانے کو دل کر رہا ہے۔ وزیر جھجکتے بولا بادشاہ مومنا بی بی؟ تو دلاور جٹ بولا اس سے بات ہو گیا، وہ میرے عشق کے ساتھ رہنے کو تیار ہے۔ وزیر مومنا کی بات سن کر پہلے حیران ہوا اور پھر بات کے تہہ تک جا کر کہ وہ جانتی ہے کہ وہ عشق وہی ہے، تو وزیر اپنی ہنسی چھپانے کے لیے اپنا سر جھکا گیا، جس کو دیکھ کر دلاور بولا میں جانتا ہوں وزیر تمہیں مومنا بی بی کے لیے برا لگ رہا ہے۔ دلاور وزیر کے ہاتھ پکڑ کر دبا گیا اور بولا پر یار میں مجبور ہوں اپنے پیار کے لیے، مجھے اس کے سنگ جینا ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ وہ بولا میں اپنے پیار کو مینشر نہیں لاؤں گا وزیر، اسے الگ رکھوں گا، مینشر پر راج مومنا کرتی رہے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، میرا پیار اس بات سے اطلاق بھی نہیں کرے گا، پیار تو پیار کا قرب چاہتا ہے نا، محل ماریاں نہیں دیتا۔ وزیر لمبا سانس لے کر بولا اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ وہ مزید کچھ بولتا کہ ہوادار نے آ کر بولا سر ملاقات کا وقت ختم ہو گیا۔ وزیر ساحل لا کر بولا اچھا، اور جانے کے لیے کھڑا ہو گیا، جبکہ دلاور حیران ہوا کہ ہوادار کو دیکھ کر بولا ہو بھی گیا وقت ختم؟ وزیر کو باؤں کے شکنجے میں دبا کر بولا یار مجھے معاف کر دے، میں نے تیری زندگی کیا سے کیا کر دی، مجھے شانو بابی کے لیے بھی بہت برا لگ رہا ہے۔ وہ معصوم سی گھر میں بکھرائی پھرتی رہتی ہے کہ اس کی آنکھیں میں جلملا گئی، اسے منظر دھندلانے دکھنے لگا، وہ بھی اپنی آنکھیں اوش کرتا ہوا ہوادار کے ساتھ ہی جیل کی عمارت کی طرف چل دیا۔ ملیحہ کے جاتے سفیر ماں کے پاس آیا اور نیلا سے بولا جلدی سے ماما کے لیے پانی لا۔ وہ میز سے پانی کا گلاس پر لائی اور ماما کو پکڑا دیا، جسے ماما نے ایک ہی سانس میں پی لیا اور روتی ہوئی انیلا سے بولی یہ کیا ہو گیا؟ انیلا وہ بچی زندگی کا غلط فیصلہ کر کر چلے گئی، اس نے میری ایک نہیں سنی، میں ماں ہوں، میں اس کے لیے کوئی بھی غلط فیصلہ کرتی، میری تو اپنی خواہش تھی کہ میں اسے عقیل کی دلہن بناؤں۔
میرے بیٹے اور ملیا کی سورج اور چاند جیسی جوڑی ہوتی، وہ نازو سی باربی ڈال میرے بچے کی زندگی میں آ کر اس کی زندگی حسین بناتی، اور تم دونوں باقی کی ساری زندگی میرے سامنے ہی رہتی۔ میں بھی خوش ہوتی کہ میری بچیاں میری آنکھوں کے سامنے ہی ہیں۔ ماما نڈاسی آواز میں بولے جا رہی تھی اور پریشان تھے تو کہ صاحب اپنی بیوی کو دیکھ رہے تھے کہ اللہ خیر کرے فارغ کو صدمے سے کچھ ہو نہ جائے۔ صفی بولا، ماما پریشان نہ ہو، ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ ماما حیرت سے صفی کو دیکھا بولی، وہ کیسے؟ اور بابا اور انیلا بھی حیرت سے صفی کو دیکھنے لگے۔ تب صفی نے بتایا، ہم مشن پر لاہور تھے تو ہم نے صالحہ آپی کے گھر بنا لی کہ مشن کو وہاں پر رہ کر سیکرٹ رکھا جائے۔ ہم وہاں پر بدماشوں کے حلیے میں رہتے تھے، تبھی شبیر ویر جی نے صالحہ آپی سے نکاح کر دیا۔ ماما حیرت سے بولی، تو کیا شیرا شبیر ہے تمہاری پھپھو کا بیٹا؟ وہ مسکراتا ہوا ماں کے ماتھے کا بوسہ دے کر بولا، جی۔ اور ماں کو یہ بھی بتایا کہ شبیر ویر جی بولے کہ اگر ہمارے مشن کے بعد کسی نے بھی لڑکیوں کو اپنا نہ اپنایا تو تم دونوں کو پتا ہے نا کہ تم ان سے شادی کرو گے باعزت طریقے سے۔ یہ بھی ایک مجاہد ہے کہ یہ بھی اب مجاہد ہے۔ پھر نوفل والے واقعے اور ملیحہ کا نکاح عقیل سے ہو گیا۔ ماما چلا کر بولی، کیا نکاح؟ تو ملیحہ عقیل کی بیوی ہے۔ خوشی ان کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی تو بولی، تو کیا وہ بدماش جو ابھی آیا تھا وہ عقیل تھا؟ صفی ماما سے دور باتیں بولا، جی۔ تو ماما نے اپنی چپل باتیں ہوئے صفی کو مارنے کے لیے پھینکی کہ ٹھہر جاؤ بدماشو، ماں کو پاگل بنا رہی ہو۔ حال سب کے کہکے سے گونج گیا۔ صفی حال کے آہر میں کھڑا بلند آواز میں انیلا کو میٹھی نصیحت دے کر بولا، مجھے کیوں مار رہی ہیں؟ دیکھ لے، میں تو آپ کی بہو سیدھے سے آپ کے پاس لے کر آیا ہوں، ماں خود ہی رسم رواج کے ساتھ میرے سپرد کر دے گی۔ تو انیلا بکھلا کر صفی کو دیتی ہے اور بھاگ کر سینہ چک کر کمرے میں آ گیا اور لمبے لمبے سانس لیتے حیرت سے اور خوشی سے تمتماتے چہرے سے ساری باتوں کا دھرنے لگی کہ ہیں وہ تینوں بدماش ملٹری آفیسر تھے۔ اکی ویر جی بھی بدماش نہیں ہے اور شاہ ویر جی بھی۔ انیلا پچھلے وقت کو سوچتی جا رہی اور شرماتی جا رہی، اس کی آنکھیں برستی جا رہی پر یہ آنسو خوشی کے تھے۔ وہ مزید روتی رہتی کہ اس کے موبائل پر رنگ ہوئی، نمبر تو ماما کا تھا پر آواز صفی کی تھی جو بول رہا تھا، آ جائے بہو صاحبہ، سب کا آپ کے ہاتھ کی چائے پینے کا دل ہے۔ انیلا دوپٹہ درست کرتی سینے اتر کر نیچے آ گئی۔ ماما نے اپنی باہیں اپنی بہو کے لیے کھول دی، جن میں شرماتی لجاتی ہوئی انیلا ماما کی باہوں میں سما گئے۔ ماما نے آنسو سے لبریز آنکھوں سے صفی کو قریب آنے کا اشارہ کیا۔ صفی لا کر سمیپا ماں کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ ماما نے اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں لیا اور بولی، تجھے بھی اس رات گولیاں لگی تھی نا؟ یہ بولتے ہیں ان کے آنسو گال پر رواں ہو گئے اور سسکنے لگی۔ بابا بھی بے قرار سے صفی کو ہی تک رہے تھے تو صفی دھیرے سے بولا، جی۔ ماما نے ہچکیاں لیتے ہوئے اشارہ کیا، شرٹ اوپر کر کے دکھا۔ صفی کے کاندھے اور گردن کے درمیان دو زخموں کے گول نشان تھے، گولیاں نکال کر انہیں ٹانکے لگا کر بند کیا گیا تھا۔ صفی ماں کی آنکھیں خشک کر کے بولا، ماما آپ خوش نصیب ماں ہیں جنہیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں نے وطن کی سرزمین کی حفاظت کے لیے اپنے بیٹے نذرانے کیے۔ ماما پاپا کو دیکھ کر پھر صفی کو دیتی ہے اور بولی، تیرے بابا بھی یہی بولتے تھے مجھے، پر چونکہ خبر کوئی نہیں تھی کہ کہاں ہو تو دل بہت ہی گھبراتا تھا۔ میز پر صالحہ ناشتے کی چیزیں رکھ رہی تھی کہ ڈول بیل ہوئی۔ پاپا صالحہ کو دیکھ کر بولے، میں دیکھتا ہوں ان کا دل آج خوش تھا، پر کیوں وہ نہیں جانتے تھے۔ دروازہ کھولتے ہوئے حیران ہوئے کہ کوئی لمبا چوڑا جوان لمبے بال اور بڑی ہوئی داڑھی میں ملبوس کھڑا تھا، جسے بابا بولے، جی کس سے ملنا ہے؟ وہ سمجھے تھے کہ شاید شبیر کی کوئی خبر آئی ہے، تب بھی دل خوش ہے، پر اس حال اور بے حال شخص کو دیکھ کر پریشان ہوئے۔ وہ پجامی میں بولا، جی بزرگو، میں شیرا صالحہ کا خاوند، مجھے پتا چلا وہ یہی ہے، آپ ان سے بولے کہ میں انہیں لینے آیا ہوں۔ پاپا بے یقینی سے بولے، جی؟ انہیں بچوں اور صالحہ کی اتنی عادت ہو چکی تھی کہ وہ ایک لمحے میں گھبرا گئے کہ ان کے بغیر کیسے جئیں گے۔ خاموشی کے ساتھ ہی شیرے کی آواز اندر بآسانی ہارتی۔ میز پر چیزیں رہتی صالحہ آواز سن کر چونکا ماما کو دیتی ہے اور دروازے کی طرف دوڑ لگا دیتی ہے۔ سامنے شاہ جی کو دیکھ کر بلند آواز میں رونے لگی اور وہیں زمین پر بیٹھتی چلے گئی۔ جیسے آگے بڑھ کر شیرے نے اٹھا کر ساتھ لگایا اور بولا، میں تمہیں لینے آیا ہوں، چلو گی میرے ساتھ؟ صالحہ جھٹ مسکرا کر بولی، جی ضرور چلوں گی۔ وہ شیرے کی آنکھوں میں بے قراری سے دیکھ رہی تھی، کہاں رہ گئے تھے؟ وہ بولی، شکر ہے آپ زندہ ہیں، میرے بچے یتیم نہیں ہوئے۔ یہ بول کر وہ پھر رونے لگی، جبکہ یاد آنے پر صالحہ امید سے تھی، حیرت سے بولے، بچے؟ تو صالحہ میٹھی مسکان سے بولی، جی سویرا کا بھائی بھی آ گیا۔ شبیر خوشی سے تمتماتے چہرے سے بولے، سچ صالحہ؟ بس مسکرا دی۔ ماما بولی، اندر آنا بیٹا۔ وہ بھی شیرے کے آنے سے اداس ہو گئی تھی۔ ماں کو اداس اور مایوس دیکھ کر شیرے کا صبر جواب دے گا اور اس نے سر سے وگ اور گم سے لگی ہوئی داڑھی اتار پھینکی اور ماں بول کر ماما کے لیے باہیں کھول دی۔ سب گھر والے حیرت سے شاہ کو دیکھ رہے تھے۔ صالحہ گر نہ جائے جلدی سے دروازے کا سہارا لے کر کھڑی ہوگی کہ ماما کا ملٹری آفیسر بیٹا ہی شیرا ہے، اس کا شیرا، صالحہ کا شیرا، اس کے بچوں کا باپ، وہ خدا کی اس معجزے پر حقی بکے تھے۔
मामा शेरे के सीने से लगी रोती जा रही और अल्लाह का शुक्र अदा करती कि उनका बेटा जिंदा सलामत है और बोली, ये क्या हुलिया बना कर आए हो। शबीर दूसरी बाजू में पापा को लेकर उनका माथा चुमका बोला, आपकी बहू मुझे पहचानती ना और मेरे साथ रहती ही ना तो मैं क्या करता। वो पापा का चौकर दूसरी बाजू में परेशान रोती हुई सालिया को और मामा को लेकर सोफे तक आ गया। उन्हें बिठाकर सालिया का माथा चुमका बोला, मुझे जल्दी से बच्चों से मिलवा दो, मैं बहुत ही उदास हूँ, मुझे शावर लेऊंगा। सालिया हया अलूप चेहरे से शाहजी मामा पापा के सामने उसके माथे पर बोसा दे चुके थे। इस बात पर हैरान और शर्मिंदा थी। बोली, आप शावर ले ले, बच्चे भी ऊपर कमरे में सो रहे हैं, वही मिल ले। वो अच्छा बोलकर एक बार फिर मामा पापा का माथा चूमकर सीढ़ियां चढ़कर कमरे में चली आया। मामा सालिया के लिए बाहें खोल देती है, उसे सीने से लगाकर बोली, माशाल्लाह, अल्लाह ने जोड़ी बहुत ही खूबसूरत बनाई है, मैं अपने रब की रजा में राजी हूँ। बाबा ने भी शर्माती सालिया के सर पर हाथ फेंक कर माशाल्लाह बोला और बोले, मैं बहुत खुश हूँ कि मैं दादा बन गया। वो खुशी खुशी जिरेला बोले, माशाल्लाह माशाल्लाह। बोल रहे थे कि मामा बोली, जाओ उसे देखो, उसे कुछ चाहिए हो ना हो, फिर नाश्ता इकट्ठे करते हैं। सालिया खुशी से चूर लहजे में बोली, जी मामा। और सीढ़ियां चढ़कर ऊपर कमरे में आ गए, जहाँ शाह सोए हुए बच्चों के साथ लेटकर शाह सवेरा को सीने पर लटा के वो भी हवा में शाह के चेहरे पर हाथ फेंक कर बोली, पापा। तो शाह और सालिया एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दिए। शाह सवेरा को वापस लटाकर छोटे से तशहीर का माथा चूम कर खड़े हुए अपनी जान को गले से लगाकर सुकून लेने लगे और धीरे से बोले, तू मुझे बहुत ही याद आई यार, दिल करता था उड़कर घर पहुंच जाऊं। वो बोलकर, बेटा मुबारक हो, मुंह मीठा तो करवा दो। और साले के होठों पर झुकते हैं, मुंह मीठा करके शावर लेने चले गए और साले से बोलकर कि मेरे लाए हुए बैग में से ट्राउजर और शर्ट पहनने के लिए दे दो। साला जी बोलते हुए कपड़े पकड़ाती देती है। मेज पर नाश्ता करते शाह ने दाढ़ी और विग वापस लगाई हुई थी ताकि वो सवेरा पहचान जाए। वो सवेरा भी अपने बाबा की गोद में बैठी नाश्ता कर रही थी और हंस का सबको बारी बारी बोली, पापा। और शाह के सीने से लग जाती कि मेरे पापा आ गए हैं। नाश्ते के बाद शाह ने अपनी बेटी के सामने विग उतारी तो वह बाबा के कटिंग वाले बाल देखकर तालियां बजाने लगी और सबको इशारा करती है कि तालियां बजाएं, तो सब खुशी से सरशार तालियां बजाने लगे। तब शबीर मामा पापा को बताता है कि लोअर मिशन के लिए उनका घर चाहिए था, तो वो सालिया को प्यार से देते हुए बोले, तो उनसे निकाह करना पड़ा। मामा पापा बोले, बहुत ही अच्छा किया बच्चे, जो दूसरों की इज्जत का ख्याल रखता है अल्लाह उसे खूब इज्जत से नवाजता है। तब शबीर एक नजर सालिया पर डालकर बोला, पापा से बोले, ये बच्ची मेजर कासम किया, वो दोनों मियाँ बीवी मिशन में मारे गए तो बच्ची मैं साथ ले आया। और सालिया से बोला, ये मेरी बच्ची है तो वो यही समझती है उसे पाल रही है। शबीर की बात सुनकर सालिया हैरत से शाह को देखकर सोचती है, अच्छा मैं शाह की पहली बेबी हूँ। दूसरी ने तो मुस्कुराते हुए किचन में आ गई बर्तन रखने के लिए। एक अनजानी सी खुशी सालिया के तन बदन में बढ़ गई कि वो शाह जी की पहली पसंद है। मामा ने सालिया को आवाज दी, जल्दी से तैयार कराओ, आसिया भाभी की तरफ चलें। अकी और सभी भी हैरियत से आगे हैं। और किचन से निकलती सालिया शाह को देखकर बोली, सच्ची वो भी हैरियत से आ गया। और खुशी खुशी कमरे में तैयार होने भाग गई, शुक्र करती कि उसकी बहन का सुहाग भी सलामत है। दरवाजे पर दस्तक देकर तायर साहब बोले, साले साहब दरवाजा खोलें, कब तक खुशी छुपाकर अंदर बैठे रहोगे। तो तायर साहब की आवाज सुनकर उन्होंने दरवाजा खोला और कहका लगाकर हंसे और सब घर में दाल हुए। आसिया बेगम और अनिला जल्दी से सबको मिलने के लिए आगे बढ़े। फाहरा और सालिया को शबीर के हैरियत से वापस आने की मुबारक दी। सफी ने शबीर को बताया कि वो तो बीवी लेकर अरंच हो गया। एक फलक शिका कहका लगा, जबकि अनिला और सालिया एक दूसरे को देखकर शर्मिंदा होकर नीचे देखने लगे। शबीर से सारी बात सुनकर औरतें कभी हंसती कभी अपनी आंखें खुश करती। ताहिर साहब बोले, चल यार बच्चों की शादियां करते हैं ताकि घर में रौनक लगे और हम अपने फ्राइज पूरे कर लें, फिर मिलकर हज और उम्रे की अदायगी पर चलेंगे। सबने मिलकर खाना वहीं पर खाया। शबीर ने अकी का नंबर बुलाया पर उसने पावर ऑफ किए थे। शबीर बगैर आवाज के बोले, उल्लू का पट्टा, जरा सबर नहीं है, उसमें रस्मों के बाद चला जाता, हम भी साथ चलते, बहुत ही एंजॉय करते। पर ना जी, अकी को अकल थोड़ी है, पागल। शबीर बोला, कोई पता वगैरह नहीं बताकर गया कि छापा मारे। वो आंख भी कर सभी को बोला। सभी सर नफी में हिलाकर बोला कि नहीं। सवेरा बाबा की गोद में बैठी उनकी बातें सुन रही थी और पापा के चेहरे पर किस करती जा रही थी। सभी बोला, नहीं, कुछ क्लू नहीं देखा गया, अपने भाई के चलाकी पर क्या लगा गया। रात कमरे में सालिया आई तो तशहीर और सवेरा दोनों रोने लगे कि थक चुके हैं। सालिया शबीर को देखकर बोली, बस 2 मिनट, और तशहीर का पैम्पर चेंज करने लगी और उसे नरम कपड़े पहनाकर लटाती है और सवेरा को फीडर बनाकर देती है कि वो लेट कर पिए, मामा बिजी है। पर वो जिद करने लगी कि आपकी गोदी में लेट कर ही सोना है। तो लेटे हुए शबीर ने अपने रोते हुए बेटे को सीने पर लटाया और आंखें मूंद गया। सवेरा पाई की टांग खींचती जा रही थी तो वह सख्त नींद में भी झटका खाकर उठ जाता और चिल्लाने लगता कि मत छेड़ो। शबीर इस शोर को एंजॉय कर रहा था और मुस्कुराता जा रहा था कि शुक्र है घर आया, फैमिली की आवाज सुने। वो सालिया के गले में से दुपट्टा लेकर
اپنے اور تشریح کے چہرے پر ڈال لیتا ہے۔ اس حرکت پر صالحہ بھی مسکرا دی کہ شاہ بہت اداس ہے کہ وہ جب بھی کہیں جاتے ہیں واپس آ کر صالحہ کا دوپٹہ اپنے چہرے پر لے کر لیٹ جاتے ہیں۔ اس دوپٹے میں سے صالحہ کی پاکیزہ خوشبو سونگھتے ہیں اور ان کے اندر سکون اتر جاتا ہے۔ آج چھٹا دن تھا۔ ملیحہ کو عقیق کے ساتھ اس گھر میں وہ نزدیک کافی دور علاقہ دیکھ چکے تھے۔ خوشی ملیحہ کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی اور وہ ان 6 دنوں میں بہت ہی نکھر گئی تھی۔ چہرے پر اطمینان بھی تھا کہ اس کا خاوند باعزت جاب کرتا ہے۔ رات لیٹ کر ملیحہ عقیق سے بولی، چلے نا گھر چلیں، سب کیا سوچتے ہوں گے؟ عقیق بولا، کچھ نہیں سوچیں گے، بس ہم ولیمے سے پہلے ہنی مون پر آگے، اور تو کچھ غلط نہیں کیا۔ یہ بول کر عقیق خود ہی کہہ لگا گیا اور ملیحہ شرمندہ ہوگی اور بولی کہ پلیز گھر چلے، مجھے بہت ہی شرم آ رہی ہے۔ سوچ کر سب کو کہ سب کچھ پتا ہے۔ عقیق کیا فلک کیا لگا کر ہنسے اور اپنی پگلی کو باہوں میں لے کر پیار کرنے لگے۔ ملیحہ مسکراتی جا رہی تھی اور شرمیلی سی مسکان اس کے چہرے پر ٹھہر سی گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ سچ ہے اور واقعی عقیق جی کی باہوں میں ہے۔ وہ زندہ ہے اور ایک اچھے سے ادارے میں نوکری کرتے ہیں۔ دلاور نے بے اختیار ایک نظر مومنہ کے چہرے پر ڈالی تو وہ حیران ہوا۔ مومنہ کے گال حیا کی لالی سے سرخ تھے اور چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ وہ سر جھکا کر کھانا کھانے لگے، اندر کہیں شرمندہ تھے کہ مومنہ کا حق اسے چھین کر اپنے پیار کو دینے لگے ہیں۔ اس مومنہ کا حق ہے جس نے خاندان میں انہیں تماشا بننے سے بچایا اور اب اپنے بھائی کے ساتھ بھی نہیں گئی۔ وہ اپنے تایا کا تماشا نہیں بننے دے گی۔ ایک دم میں دلاور کی بھوک ختم ہوگی اور وہ کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ اداس تو وہ بھی تھی کہ 2 سال ہان کو بھی نہیں دیکھ پائے گی، پر اس کے چہرے پر اس بات کا غرور تھا، پر ہان ہے تو وہ میرا۔ وہ مسکراتی ہوئی چائے بنانے لگی۔ وہ 2 کپ چائے ماما پاپا کے سامنے رکھ کے اپنا دلاور کا کپ ٹرے میں رکھ کر اوپر آ گئی کہ اس نے ہان سے ایک بات کی اجازت لینے تھے۔ وہ کھلا ہوا دروازہ ناک کاٹ کے اندر آ گئے۔ آج 1 ماہ کے بعد مناہل شہر والے گھر آ گئی تھی۔ اس نے شکر کیا کہ وہ مینشن نہیں لائے گی۔ وہ سکندر تایا اور دلاور کو کبھی معاف نہیں کرے گی۔ وہ کچھ سوچ کر اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں سختی سے بند کھول رہی تھی، جس کا مطلب تھا کہ وہ کچھ سوچ رہی ہے اور کسی پر غصہ ہے۔ مناہل کے منہ میں چمچ سے دلیا ڈالتے ہوئے زرین بیگم بولی، مناہل اپنے آپ کو سنبھالو، تم بہت کچھ غلط کر چکی ہو، اپنی زندگی بھی تباہ کر دیا اور ہماری ویران۔ آج ایک خاندان کے 2 ٹکڑے ہوئے ہیں تمہاری وجہ سے۔ میں اپنی زندگی میں مینشن چھوڑنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی، پر تم نے ایسا وقت لا کھڑا کیا ہے کہ میں وہاں سے ہاتھ جوڑ کر نکلی ہوں۔ اس وقت میں نے اللہ سے بولا بھی تھا کہ مر جانے دیتے تمہیں، ہم تو ذلت سے بچ جاتے۔ مناہل نے گڑ کر ماں کو دیکھا اور الٹے ہاتھ سے دلیا کا باؤل زمین پر گرا دیا، جو گر کر کرچی ہو گیا۔ باہر سے آتے ہوئے شرجیل نے دیکھ لیا تھا۔ وہ اندر آ کر بولا، مناہل دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ یہ کیا حرکت ہے؟ یہاں رہنا ہے یا کسی مزدوروں والے ادارے میں داخل کروا دوں؟ وہ بھائی کو دیکھ کر رونے لگی، پر بولی کچھ نہیں۔ تب شرجیل بولا، ماما میں پرسوں کے فلائٹ سے لندن واپس جا رہا ہوں، پڑھائی کا خرچ جوڑا ہے۔ وہ ماں کے پاس صوفے پر بیٹھ کر بولا، مجھے معاف کر دے، میں آپ کو زبردستی لے آیا ہوں، آپ چاہیں تو واپس جا سکتی ہیں، میں مناہل کے لیے نرس کا بول آیا ہوں۔ مرینا بیگم رونے لگی اور بولی، بچے کس منہ سے واپس جاؤں؟ اس لڑکی نے واپس جانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ ان کے رونے میں تیزی آ گئی اور شرجیل کھڑی ہوتے ہوئے بولا، آپ اسے اس کے حال پر چھوڑ دیں، نرس اسے دیکھ لیا کرے گی، آپ نے اس کی بدتمیزیاں بالکل بھی برداشت نہیں کرنی۔ وہ مناہل کو گڑ کر اپنے کمرے میں تیاری کرنے چلا گیا اور اندر سے آتے ہوئے شکیل کو دیکھ کر بولا، چلو بچے، پڑھائی کا خرچ چھوڑا ہے، وہ سوچتا ہے، اور مومنہ نے بھی اچھا کیا جو اپنے گھر رہ گئی ہے، یہاں آنے کی غلطی نہیں کی۔ وہ خیالوں میں دلاور لالا اور مومنہ کی جوڑی دیکھ کر مسکرا دیا کہ ماشاءاللہ چاند و سورج کی جوڑی ہے۔ اسے یاد ہے کہ مومنہ بہت خوش تھی اپنے نکاح پر، شاید اسے بھی ادا پسند ہے، تبھی تو بھائی کی بدتمیزی سے پیش آنے کے باوجود بھی وہ ادا دلاور کو چھوڑ کر نہیں آئی۔ دلاور ماں کو سمجھا کر گزرتے وقت میں مت جائیں، آگے بڑھیں اور زندگی کو آگے چلنے دے۔ وہ ماں سے شانوں اور وسیع کا خیال رکھنے کا بولتا ہے اور کہنے لگا کہ میں ذرا جانے کی تیاری کر لوں۔ زری بیگم اچھے میں ساحل لاتی ہے اور مومنہ کو اشارہ کرتی ہے کہ جا کر دلاور کی تیاری میں مدد کروائے، تو مومنہ اچھے میں ساحل لاتی مسکراتی ہوئی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ گئی اور دلاور کے کمرے میں داخل ہوئے تو دلاور جلدی سے مومنہ کے قریب آیا اور بولا، بیٹھو مومنہ، مجھے تم سے ایک بات کرنی ہے۔ وہ ناول میں لکھی تحریر کا مومنہ کو بتاتے ہیں کہ میں نے یہ لکھا اور کچھ کے جواب میں لکھا گیا ہے، پر پتہ نہیں کون، ممی پتہ نہیں چلا اور کوئی اپنی محبت کا اظہار کر گئی ہے۔ وہ بولے، میں اسے ڈھونڈوں گا، مجھے اسے ڈھونڈنا ہے ہر حال میں۔ مومنہ کی آنکھیں چمکنے لگی کہ میرا عشق مجھے ڈھونڈنے لگا ہے۔ وہ بے قرار سا مومنہ کو بازو میں پکڑ کر بولا، سوری مومنہ، پر یہ بات یاد رکھنا، وہ جو بھی ہے جو مجھے چاہتی ہے میں اس سے شادی ضرور کروں گا، وہ میری زندگی میں ضرور آئے گی، تم میری زندگی میں رہو یا نہ رہو۔ دلاور بولا، تم جانا چاہو تو جا سکتی ہو، رکنا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، پر تمہیں
مجھے اس کے ساتھ ہی قبول کرنا ہوگا، ورنہ تم مجھے چھوڑ کر جا سکتی ہو، پر مجھے اس بے قرار عشق کو نہ صرف دیکھنا ہے بلکہ اس کی آنکھوں میں اپنا عکس روز دیکھنا ہے۔ وہ بولا، دماغ پر زور ڈال کر مجھے سب کے نام لکھ دو جو وہ شادی میں آئی تھی۔ وہ خیال میں گم، خود بھی اندازہ لگانے لگے کہ کون ہو سکتی ہے۔ وہ اپنے عشق کو باہوں سے پکڑ کر کھڑے اسی سے پوچھتے ہیں کہ عشق کا پتہ پوچھ رہے تھے۔